ख़वातीन और हज़रात, आज मैं साउथ एशिया के अंदर एक मेजर डेवलपमेंट इंडिया के हवाले से हुई है जिसको मैं डिस्कस करना चाहूँगा। और वो ये है कि यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एक कमीशन रिपोर्ट सामने आई है, स्पेसिफिकली यूनाइटेड स्टेट्स कमीशन ऑन इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम। इन्होंने एक रिपोर्ट निकाली है जिसके अंदर उन्होंने इंडिया के अंदर रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के साथ जो जुल्म हो रहा है उसको हाईलाइट करते हुए ये सिफारिशात दी हैं यूएस गवर्नमेंट को कि आरएसएस और उसके साथ साथ रॉ के ऊपर सैंक्शंस इम्पोज कर दी जाएं। ये एक मेजर विक्ट्री है पाकिस्तान के लिए, डिप्लोमेटिकली, स्ट्रेटिजिकली, मिलिटरीली एंड पॉलिटिकली। आइए डिस्कस करते हैं। कमीशन की रिपोर्ट क्लियरली हाईलाइट करती है कि इंडिया के अंदर एक इंट्रिंसिक फॉर्म ऑफ रिलीजियस ऑप्रेशन शुरू हो चुका है। रिलीजियस ऑप्रेशन से मुराद कि वहाँ पे जो अक़लियतें हैं उनको जो मेजॉरिटी है वो ऑप्रेस कर रही है पॉलिटिकली और सोशली। अच्छा, इसके पीछे वजह क्या है? वो है बीजेपी की आइडियोलॉजी और बीजेपी की जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है आरएसएस, यानी राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ। ये समझने के लिए हमें आरएसएस की हिस्ट्री में थोड़ा सा जाना बहुत ज़रूरी है। आरएसएस शुरू क्यों की गई थी ये लोग भूल जाते हैं। डॉक्टर हेडगेवार जिसने आरएसएस की बुनियाद रखी थी, उसने खिलाफत मूवमेंट की वजह से आरएसएस का जन्म किया था। क्यों? क्योंकि जब वो कांग्रेस का हिस्सा था और उसने देखा कि कांग्रेस मुसलमानों की एक लेजिटिमेट जो पॉलिटिकल मूवमेंट है उसकी सपोर्ट कर रही है, इसलिए क्योंकि एक जॉइंट एफर्ट था ब्रिटिश के ख़िलाफ़, तो उसने ये महसूस किया कि हिंदुओं की या ब्राह्मण्स की भी एक इस तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जो हिंदुओं को अलाइन कर सके इंडिया के अपने इंटरेस्ट के हवाले से, उनको एक हिंदू आइडेंटिटी के ऊपर बेस कर सके। और उस ऑब्जेक्टिव को हासिल करने के लिए बेसिकली हेडगेवार ने आरएसएस की बुनियाद रखी थी। तो नंबर वन जो उसकी बुनियाद रखी गई आरएसएस की, वो एक हेट्रेड के हवाले से और एक परसीव्ड फोबिया के हवाले से, इस्लाम के हवाले से और मुसलमानों के हवाले से आरएसएस की बुनियाद रखी गई थी। तो ये तो उसकी एक फंडामेंटल बेसिस हो गई। नंबर टू, जब लीडरशिप गुलवालकर के पास गई तो उसने एक आरएसएस के अंदर चेंज लाया। वो क्या? अल्लामा मशरकी एक बहुत फेमस मुस्लिम लीडर हैं इंडिया के अंदर, और उन्होंने एक फेमस मूवमेंट बनाई थी खाकसार मूवमेंट के नाम से। और वो मूवमेंट बेसिकली ब्रिटिश इंपीरियलिज्म के ख़िलाफ़ मुसलमानों को मुत्तहद करके एक सॉर्ट ऑफ पैरामिलिट्री एक फ़ोर्स बना रहे थे। उनके एक यूनिफॉर्म था, एक ख़ास उनकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी थी, और वो एक मुज़ाहमत की तहरीक चला रहे थे ब्रिटिश इंपीरियलिस्ट के ख़िलाफ़, ताकि हिंदुस्तान को या बरसग़ीर को आज़ाद करवाया जा सके ब्रिटिश कॉलोनियल रूल से। अच्छा, गुलवालकर ने जब खाकसार मूवमेंट को देखा तो उसने उसको कॉपी करना शुरू कर दिया, और जो आरएसएस की एक यूनिफॉर्म बनाया गया और आरएसएस की जो पैरामिलिट्री आपको सपोजेड ड्रिल्स जो इनकी नज़र आती हैं, इनके फंक्शंस के अंदर आप देख लें या इनकी जो मार्चेस होते हैं उनके अंदर आप देख लें, तो वो बेसिकली गुलवालकर ने चीट किया था या उसने कॉपी किया था खाकसार मूवमेंट को। तो ये एक और आपको दूसरा पॉइंट मिलता है जिसके अंदर हेडगेवार से लेके गुलवालकर तक एक कॉपीइंग, और फिर उसके साथ साथ एक फोबिया मुसलमानों का, और फिर उसके साथ साथ एक हेट्रेड मुसलमानों की तरफ, वो एक फंडामेंटल बेसिस बनाती है आरएसएस की आइडियोलॉजी की और आरएसएस की जेनेसिस की। और ये जो आरएसएस की ऑर्गेनाइजेशन है, दिस अल्टीमेटली लेड टू बीजेपी, जो कि आज इंदिरा गांधी का जो सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन था, जो उन्होंने बनाया था, जो उन्होंने तरतीब दिया था, उसको चेंज करने के लिए इंडिया के अंदर पॉलिटिकली मार्चेस कर रहे हैं। इंडिया के अंदर पॉलिटिकल एक ऐसा सिनेरियो क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, एक फ़िज़ा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया का जो सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन है उसको बदल के एक हिंदू कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ या एक हिंदू सुप्रेमिसिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ लेके जाया जाए। तो ये एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है इंडिया के लिए, और इंडिया का जो सेकुलर नेचर है और इंडिया का जो डेमोक्रेटिक नेचर है उसके लिए। अच्छा, ये जो बीजेपी की रेसिज्म है और जो बीजेपी की सपोर्टेड एक रिलीजियस ऑप्रेशन है, इसके आपको दो मिसालें मिलती हैं रिपोर्ट के अंदर। नंबर वन, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, जिसके अंदर जो मुसलमान आबादी थी इंडिया की, उससे उसकी सिटीजनशिप छीनने की कोशिश की गई नेशनल सिटीजन रजिस्टर के ज़रिए, और सिर्फ इसलिए कि उनकी जो शनाख्त थी वो इस्लाम के ऊपर बुनियाद उसकी थी। नंबर वन। और नंबर टू, एक बहुत फेमस इशू बना हुआ है पिछले साल से इंडिया के अंदर, वो है वक्फ अमेंडमेंट बिल, जिसके अंदर मुसलमानों की जो पुरानी मस्जिदें हैं, मुसलमानों की जो प्री डेटिंग द क्रिएशन ऑफ इंडिया इटसेल्फ,
جو مسلمانوں کی مسجدیں ہیں، درگاہیں ہیں، امام بارگاہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی پرانی مذہبی بلڈنگ ہے، مونیومنٹ ہے، اس کو جو بی جے پی کی گورنمنٹ ہے وہ اس کو کنٹرول کرنے کی یا اس کو یوسرپ کرنے کی کوشش کر رہی ہے وقف امینڈمنٹ بل کے ذریعے. اور جو وقف بورڈز ہیں اس کے اندر ہندو آئیڈینٹی کے لوگوں کو بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے بی جے پی گورنمنٹ کی طرف سے. تو یہ ایک فارم آف آپریشن ہے جو کہ رپورٹ کے اندر یونائٹڈ اسٹیٹس کمیشن نے ہائی لائٹ کیا ہے. اچھا، یہ جو بی جے پی کی ایکسٹریمسٹ آئیڈیالوجی ہے یہ را کی حکمت عملی میں بھی ٹرانسلیٹ کر رہی ہے، اور یہ بات یو ایس کمیشن کی رپورٹ بالکل واضح طور پر سامنے رکھتی ہے. نمبر 1، جو را نے انٹرنیشنل لیول پہ جا کے انٹرنیشنل لا کی دھجیاں اڑائیں اور کینیڈا کے اندر جو سکھ خالستان کی لیڈرشپ تھی اس کو اوپر اسیسینیشن اٹیمپٹس کیں اور سکسیسفل اسیسینیشنز بھی کیں، وہ ایک نمبر 1 وہ یہ رپورٹ ہائی لائٹ کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیو یارک کے اندر بھی سکھ لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے اس کے اوپر بھی اسیسینیشن اٹیمپٹس کی گئی ہیں. تو یہ جو یو ایس کمیشن کی رپورٹ نے ہائی لائٹ کیا ہے، یہ پاکستان جو کیس سنس ڈیکیڈز بنا رہا ہے، اور چیف امنگ وچ جو کلبھوشن یادو پاکستان کے اندر پکڑے گئے تھے بلوچستان کے اندر سے، وہ پاکستان بہت پہلے سے یہ شور مچا رہا ہے کہ انڈیا جو ہے اٹ از اے پرایا اسٹیٹ، پوری دنیا کے اندر کوورٹ آپریشنز کرتا ہے، پوری دنیا کے اندر اسیسینیشنز کرتا ہے، پوری دنیا کے اندر را مس انفارمیشن پروپیگنڈا کیمپینز چلاتی ہے. تو یہ بات بھی بالآخر یو ایس کمیشن رپورٹ کے اندر سامنے آئی ہے. اچھا، اب سوال یہ بنتا ہے کہ آن اے اسٹریٹجک لیول اینڈ آن اے پولیٹیکل لیول اس رپورٹ کا آؤٹ کم کیا ہو سکتا ہے؟ ہاں، اس کے اندر ایک بہت میجر پوائنٹ ہے. اس رپورٹ کے اندر جو سفارشات دی گئی ہیں اس کے اندر کہا گیا ہے کہ یو ایس گورنمنٹ کو جو ان کا آرمز ایکسپورٹ کنٹرول ایکٹ ہے اس کا سیکشن 6 انووک کر کے جو آرمز ڈیلز انڈیا کے ساتھ ہو رہی ہیں ان کو منسوخ کر دینا چاہیے. اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت میجر اسٹریٹجک اور ملٹری وکٹری ہے. کیسے؟ ایک چھوٹی سی مثال میں صرف دینا چاہوں گا کہ ایسی چیز جس کو یہ رپورٹ ڈائریکٹلی امپیکٹ کرتی ہے. انڈیا نے ریسنٹلی یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ MQ-9B پریڈیٹر ڈرونز حاصل کرنے کی ایک ڈیل کی تھی which was around $3.5 to $4 billion کی ایک ڈیل تھی. وہ اس رپورٹ کی وجہ سے ڈائریکٹلی اب امپیکٹ ہو رہی ہے. اس ڈیل کے تحت انڈیا کے پاس سی گارڈین اور اسکائی گارڈین ڈرونز آنے تھے جو کہ انڈیا کی ریکانسنس اور سرویلنس کی جو کیپیبلٹیز ہیں ان کو کافی حد تک بڑھا دیتی، اور وہ جو اب کیپیبلٹی ہے وہ اب انڈیا کی جیپرڈائز ہو جائے گی. یہ جو شفٹ امریکہ کی طرف سے آپ کو دکھ رہا ہے، دس از اے فار وے اسٹریچ فرام جو کہ جو بائیڈن کے دور میں کوڈ ایک بنائی جا رہی تھی الائنس، اور انڈیا کو ایک انڈو پیسیفک ریجن کا لیڈر دکھایا جا رہا تھا، وہاں سے ہٹ کے اب انڈیا کو سائڈ لائن کیا جا رہا ہے، انڈیا کو اسٹریٹجکلی بالکل کارنر پہ ڈالا جا رہا ہے. اور یہ ایک پاکستان کی پولیٹیکل وکٹری بہرحال ہے. اور جو سب سے میجر پوائنٹ ہے جو یہ رپورٹ ہمارے سامنے رکھتی ہے وہ یہ ہے کہ جو امریکہ کے اندر ایک ٹریڈیشنل آئیڈیا تھی انڈیا کے حوالے سے کہ ہماری کوٹ اینڈ کوٹ شیئرڈ ویلیوز ہیں، کہ ہم دونوں سیکولر ہیں، ہم دونوں ڈیموکریسیز ہیں، انڈیا کی تعریف کی جاتی تھی کہ وہ بہت بڑی دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. وہ جو آئیڈیا ہے انڈیا کی وہ کرش کر دی گئی ہے اس رپورٹ کے ذریعے، اور شواہد کے ساتھ کرش کی گئی ہے، اور بالکل جو ٹینجیبل پروفس ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے کرش کی گئی ہے. اور یہ انڈیا کے لیے ایک بہت میجر ڈپلومیٹک لاس اور پولیٹیکل لاس ہے باقاعدہ، امریکہ کے سامنے اسٹینڈنگ کے اندر بھی، اور ساؤتھ ایشیا کے اندر جو اس کی اسٹریٹجک پیرٹی ہے پاکستان کے ساتھ، وہ باقاعدہ اس کے اندر اب ایک آپ کو ایک سیویئر ڈکلائن دیکھنے کو ملے گا. اس رپورٹ کے سامنے آنے کے بعد میں جے شنکر، دوول اور مودی جی کو ان کے اپنے سنہرے الفاظ میں ایک سجیشن صرف دینا چاہوں گا، اور وہ یہ ہے: Israel is their fatherland and India their motherland.